प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यीशु के जिंदा जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। आए हम कलाम मुकद्दस में से देखेंगे कि एक फतहमंद ज़िंदगी एज़ ए मसीही होते हुए हम कैसे गुजार सकते हैं। खुदावंद के कलाम के मुताबिक उसके हुक्मों को अमल करके हम एक फतहमंद ज़िंदगी गुजार सकते हैं। आज हम देखेंगे कलाम मुकद्दस में से यूहन्ना की अंजील उसका 7 बाब 37 से 39 आयत तक देखेंगे। फिर ईद के आखिरी दिन जो खास दिन है, यीशु खड़ा हुआ और पुकार कर कहा, अगर कोई प्यासा हो तो मेरे पास आकर पिए। जो मुझ पर ईमान लाएगा उसके अंदर से, जैसा कि किताब मुकद्दस में आया है, जिंदगी के पानी की नदियां जारी होंगी। उसने ये बात उस रूह की बाबत कही जिसे वो पाने को थे, जो उस पर ईमान लाए, क्योंकि रूह अब तक नाज़िल ना हुआ था, इसलिए कि यीशु अभी अपने जलाल को ना पहुंचा था। आमीन, हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा यीशु मसीह की मिनिस्ट्री 3 फोल्ड पर थी: प्रीचिंग, टीचिंग एंड हीलिंग। ये बात खुदावन यीशु मसीह ने उस वक़्त कही जब ईद हयाम का मौका था, और ये ईद जो है हैमों की ईद होती है, जो यहूदी 40 साल से अब तक मना रहे हैं। जब वो 40 साल बियाबान में रहे, जब खुदावन उन्हें मिस्र की गुलामी से निकाल कर लाया, उस वक़्त वो हैमों में रहते थे, और आज भी वो इस ईद को मनाते हैं। और ये ईद पूरे हफ्ता बल्कि 8 दिन तक वो इस त्यौहार को बड़े पुरजोश तरीके से सेलिब्रेट करते हैं। हिब्रू में इसे सुक्कात कहते हैं, यानी हैमों की ईद। खुदावन यीशु मसीह भी अपने इस दुनियावी ख़ानदान के साथ, अपने भाइयों के साथ उस वक़्त इस ईद में चले गए, और वो ईद का आखिरी दिन था जब खुदावन यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से ये कलाम किया, और वहाँ बहुत सारे लोग खुदावन की कलाम को सुनने आते थे। खुदावन यीशु मसीह ने उस प्यास के बारे में कहा, रूहानी प्यास, रूह की प्यास। खुदा का जो पाक रूह है, उसको पानी से तशबीह दी गई है। खुदा यीशु मसीह अभी तक इस दुनिया में थे, वो अपने जलाल को नहीं पहुँचे, यानी इस दुनिया में जो उनका मकसद था वो अभी पूरा नहीं हुआ था। खुदावन का पाक रूह, जैसा कि कलाम मुकद्दस में लिखा है, खुदावन जब ईद सऊद के मौका पर आसमान पर उठाए गए, तब खुदावन का पाक रूह शागिर्दों पर नाजिल हुआ, जो खुदावन ने उन्हें अच्छा मददगार दिया। खुदावन यीशु मसीह फरमाते हैं कि अगर तुम मेरे पास आओगे तो रूहुल कुद्स जो है तुम्हें इनाम में मिलेगा। खुदा का पाक रूह, तब हम जो हैं कसरत की ज़िंदगी पाएंगे, और फिर हम फतह याबी पाएंगे। तमाम अब्लीसी कुफ्तों पर हम फतह पाएंगे, क्योंकि हमारा खुदावन फातेह है। उसने मौत पे फतह पाई और तीसरे रोज़ मुर्दों में जी उठा और पहला फल हुआ। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड।
اسی طرح خداوند فرماتے ہیں یوحنا 10 باب اس کی 10 آیت میں یوں لکھا ہے، چور نہیں آتا مگر چرانے اور مار ڈالنے اور ہلاک کرنے کو، میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت سے زندگی پائیں۔ پریز دی لارڈ۔ خداوند یسوع فرماتے ہیں کہ چور جو آتا ہے وہ چرانے آتا ہے، ہلاک کرنے آتا ہے، مارنے آتا ہے، لیکن میں اس دنیا میں آیا کہ جو مجھ پر ایمان لائیں وہ کثرت کی زندگی پائیں۔ آپ کثرت کی زندگی دیکھیں، کثرت کی زندگی جو ہے اس میں آپ صحت مند، تندرست، افراد سے ہر چیز آپ کے پاس ہے۔ یہ سب کچھ ہمارا خداوند ہمیں دینا چاہتا ہے اگر ہم اس پر ایمان رکھیں اور اس میں مضبوط ہو جائیں، تب ہم بھی فتح یاب ہو جاتے ہیں، ہم فاتح بن جاتے ہیں۔ لیکن اگر ہم خداوند کے قریب نہیں جائیں گے تو چور جس کا کام ہے چوری کرنا، مارنا، ڈسٹرائے کرنا، لوگوں کو ہلاک کرنا، تو وہ پھر لوگوں کو ہلاک کر دیتا ہے۔ جو خداوند کے قریب نہیں آتے، جو خداوند میں پناہ نہیں لیتے، جب ہم مسیح میں آ جاتے ہیں تو ہم فاتح بن جاتے ہیں، ہم دوسروں کے لیے برکت کا باعث بن جاتے ہیں۔ تب پھر خداوند کا پاک روح جو ہمارا اچھا مددگار ہے، ہمارا اچھا استاد ہے، ہماری رہنمائی کرتا ہے، ہمیں گائیڈ کرتا ہے، لیڈ کرتا ہے، ہمیں ٹیچ کرتا ہے، پاک راہوں پر لے چلتا ہے، جو ہمارے باپ خدا کی مرضی ہے، ہمیں ان راہوں پر وہ لے جاتا ہے۔ پھر ہم کثرت کی زندگی پا لیتے ہیں اور خداوند کا پاک روح ہمیں مل جاتا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ خداوند یسوع مسیح جو ہمارا اچھا چرواہا ہے، جو ہمیں اچھی اچھی چراگاہوں میں چراتا ہے، جو ہمیں ہر مشکلات سے نکالتا ہے، جو ہمارا حل مشکلات ہے، جو فاتح ہے، جس نے موت پہ فتح پائی، ابلیس کو شرمندہ کیا، جب ہم اس کے پاس آ جاتے ہیں تو وہ ہمیں بھی وہ اختیار دے دیتا ہے۔ خدا باپ نے اپنے بیٹے کو اختیار دیا پوری دنیا کا، اور جب ہم بھی مسیح میں شامل ہو جاتے ہیں، اس کے فالوور بن جاتے ہیں، اس کے حکموں کو مانتے ہیں، تو وہی اختیار جو باپ نے بیٹے کو دیا وہ اختیار ہمیں بھی دے دیتا ہے۔ جیسا خدا نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ بیماروں پر ہاتھ رکھو تو وہ شفا پا جائیں گے، پورا اختیار دیا، یسوع کے نام سے بدروحوں کو نکالو گے۔ اسی طرح ہمیں بھی خداوند کے حکموں کو ماننا اور اس پر کامل ایمان لانا ہے، مکمل، کہ وہی سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے، جو آسمان اور زمین کا کریٹر ہے، جو ہم سب کا کریٹر ہے، وہ ہمارا خدا ہے، ہمارا حل مشکلات ہے، ہر مشکل کا حل ہمارے یسوع کے پاس ہے۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ وہی الفا اور اومیگا ہے، وہی اول اور آخر ہے، ابتدا اور انتہا ہے، اور جو جلد آنے والا ہے۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ خداوند آج کے زندہ پاک کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل۔